बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फौजी अदालतों के जो केसेस है जिसमें सिविलियंस का ट्रायल हो रहा है, उसका केस आईनी बेंच में लगा हुआ है और इमरान खान के वकील उज़ैर भंडारी के दलाइल मुकम्मल हो गए थे और आज सिविल सोसाइटी के जो वकील हैं फैसल सिद्दीकी साहब, उनके दलाइल शुरू हो गए हैं और उन्होंने आज मज़ार कायद के कब्जे का कहकर मेरा ख्याल है काफ़ी हद तक चीज़ों को क्लियर कर दिया है। कैसे हुआ ये कि आज इस केस की जब समाअत हो रही थी तो एक तो उनके दलाइल को लेकर जिस तरीके से वो दलाइल दे रहे थे तो अदालत ने कहा कि आप जिस तरीके से दलाइल दे रहे हैं तो यूं लगता है कि आपको कोई 3 महीने तक जो है वो सुनना पड़ेगा आपके दलाइल से जो है। और ये जैसे जमाल खान मंदोखेल ने उनके हवाले से कहा। लेकिन आज असल बात ये है कि उन्होंने कुछ उज़ैर भंडारी साहब के हवाले से भी इख्तलाफ किया और जो उन्होंने अपील को दायरा इख्तियार के हवाले से था। और फैसल सिद्दीकी ने आज आईनी बेंच को ये बताया कि आर्मी एक्ट की शिकों को कल अदम करार दिए बगैर भी सिविलियंस का जो फौजी अदालतों में ट्रायल है, अदालत उसको कल अदम करार दे सकती है। अब एक सवाल जहां पे ज़ाहिर हर वकील की अपनी डोमेन है, उज़ैर भंडारी साहब ने पूरे का पूरा स्ट्रक्चर आर्टिकल 245 पे खड़ा किया। फैसल सिद्दीकी साहब ने कहा कि सेक्शन 94 के तहत कमांडिंग ऑफिसर को मुल्जिमान की हवालगी का सवाबदीदी इख्तियार दुरुस्त नहीं है। तो जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने उससे पूछा कि जो पहले दिन से पूछ रहा हूं कि एटीसी जज का मुल्जिम हवाले करने का कोई बाज़ाब्ता हुक्मनामा है? तो फैसल सिद्दीकी ने कहा हुक्मनामा तो है लेकिन उसमें वजूहात नहीं दी गई। अब इस हवाले से जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि क्या अदालत को खुद देखना होता है कि उसे इख्तियार समाअत है या नहीं है? क्या लाजमी है कि कोई फरीक ही दायरा इख्तियार का एतराज करे? ये जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने सवाल किया। दायरा इख्तियार से मुराद जुरिस्डिक्शन है, उसकी डोमेन है। तो जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने जो इस आईनी बेंच के सरबराह है, उन्होंने कहा कि अदालत को खुद अपना दायरा इख्तियार तय करना होता है। तो अब चूंकि ये इसके अंदर लॉजिक ये क्रिएट की गई कि जब इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों ने इन लोगों को फौजी अदालतों के हवाले किया, कमांडिंग ऑफिसर ने इनकी कस्टडी मांगी, तो क्या ये अदालत को खुद तय नहीं करना था? तो फिर फैसल सिद्दीकी साहब ने एक ऐसा जुमला कहा जो बड़ा मानी खेज है। उन्होंने कहा कि अगर कल को कोई मज़ार कायद का कब्जा मांग ले तो क्या अदालत ये कहेगी कि किसी ने दायरा इख्तियार पर एतराज नहीं किया? यानी आप उसको कब्जा दे देंगे और बाद में ये लॉजिक दी जाएगी कि कब्जा इसलिए दे दिया गया कि किसी ने दायरा इख्तियार पर एतराज नहीं किया था। तो ये बुनियादी बात थी और उन्होंने इसको जोड़ा कि अगर एतराज नहीं हुआ तो क्या इसका हरगिज मतलब ये है कि आप ये समझें कि उन फौजी अदालतों की हवाले से जो हवालगी है वो बिल्कुल दुरुस्त है। तो ये बात जो है वो बड़ी वैलिड किस्म की थी। अच्छा, फिर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने भी उनको एक बात को इंडोर्स किया और एक मौके के ऊपर फैसल सिद्दीकी ने कहा कि फौजी अदालतों के खिलाफ 5 रुकनी बेंच का एक नहीं 3 फैसले हैं। जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याया अफरीदी ने अपने फैसले लिखे। तमाम जजेस का एक दूसरे के फैसले से इत्तेफाक था। जजेस के फैसले यकसा और वजूहात मुख्तलिफ हों तो वजूहात फैसले का हिस्सा तस्वुर होती हैं। लेकिन आगे चल के जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने खुद इंडोर्स कर लिया, उनका तमाम 5 जजेस मुत्तफिक थे कि सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता। अब ये अलग बात है जिन जजेस ने ये ट्रायल के हवाले से फैसला दिया था उन बेचारों के साथ क्या हुआ वो भी अपनी तारीख का हिस्सा है। और फिर आप जानते हैं कि आज कुछ 9 मई के केसेस जो हैं जिनमें जमानतें मनसूखी के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट में लगे हुए थे और आप हैरान ये होंगे कि चीफ जस्टिस याया अफरीदी की सरबराही के अंदर बेंच 3 रुकनी इसकी समाअत कर रहा था। तो 9 मई को रावलपिंडी में जो अस्करी तनसीबात पर हमलों का केस है, पंजाब हुकूमत ने मुल्जिमान की जमानत मनसूखी के लिए दायर अपीलों पर दलाइल के लिए वक्त मांग लिया। अब ये कब से अपीलें दायर हैं ये सबको पता है, लेकिन आज वो तैयारी के साथ नहीं आए और फरमाया जी एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने कि वो जीआईटी रिपोर्ट जमा कराना चाहते हैं और उसकी रोशनी में दलाइल देंगे। अदालत ने कहा ठीक है, आप जो रिपोर्ट्स हैं वो जमा करा दें, उसकी जो
تو پھر ان کا جی فیصلے میں پروسیکیوٹر جنرل پنجاب کے خلاف ریمارکس بھی دیے گئے ہیں. تو احمد رضا گیلانی نے کہا جی بطور پروسیکیوٹر یہ تکلیف کا باعث ہے کہ عدالتی کارروائی میں رکاوٹ ڈالنے کا کہا جائے. تو جیسے شفیع صدیقی نے کہا کہ جوڈیشل افسر کے خلاف ریفرنس بھیجنے پر شرمندگی کیوں نہیں ہوئی. تو جیسے یحییٰ افریدی نے کہا ایسی بات ہے تو اپنے جوڈیشل آفیسر کو بلا کر موقف بھی سنیں گے. اب تو یہ سارا خیر معاملہ ہے. تو عدالت نے کہا جی ان معاملات کو دیکھیں گے. یہاں ہو گئی بات. اگلی بات وہ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ جسٹس منصور صاحب جانا چاہتے تھے سعودی عرب, 5 روز کی چھٹی نہیں ملی, اور یحییٰ افریدی صاحب نے ان کو 2 روز کی تو ان کا نہیں. اور آپ حیران ہوں گے کہ پورے مسلم ورلڈ میں سے, مسلم ممالک میں سے جسٹس منصور علی شاہ صاحب وہ واحد سپریم کورٹ کے جج تھے جن کو اس سمٹ میں بلایا گیا تھا, لیکن ان کو موقع نہیں دیا گیا. اچھا اب آتے ہیں جی آج بڑی کامیابی اپوزیشن کی. رات کو انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی تھی اور ان کا جی ہم نے 3 جگہوں کے اوپر وہ کانفرنس کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن حکومت کے لوگ پہنچتے ہیں اور اس کو کینسل کر دیا جاتا ہے. ان کا جی ہم ہر صورت کانفرنس کریں گے, چاہے اس کے لیے ہمیں سڑک کے اوپر ہی کیوں نہ کرنی پڑے. اور سو وہ اپنی زبان کے پکے نکلے ہیں اور انہوں نے جناب ایک نجی ہوٹل کے اندر بلاخر رات کو اہتمام کر لیا ہے, اور یہ 4تھی جگہ ہے. اور اب اطلاع تو یہ تھی کہ علاقہ میجسٹریٹ یہاں پہ بھی ہوں گے, پھر شاہد خاقان عباسی, محمود خان اچکزئی, صاحبزادہ حامد رضا اور جو دیگر لوگ ہیں عمر ایوب, وہ سب لوگ پہنچے. سلمان اکرم راجہ, مہتاب عباسی اور جو اپوزیشن رہنما ہے وہ وہاں پہ پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. اچھا اس حوالے سے ایک بڑی دلچسپ بات ہوئی کہ آپ جانتے ہیں کہ لاہور میں ہارس اینڈ کیٹل شو ہوا, اس کی اختتامی تقریب تھی جہاں پہ مریم نواز اور آرمی چیف تھے, اور میں بطور رپورٹر اس ایونٹ میں موجود تھا اس کو کور کرنے کے لیے. تو آج صاحبزادہ حامد رضا نے اس حوالے سے یہ کہا کہ جو ہارس اینڈ کیٹل شو ہے ان کو تو اجازت مل جاتی ہے کرنے کی, لیکن ہمیں قومی کانفرنس کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے. لیکن خیر انہوں نے اب اس بارے میں ان کی کامیابی یہ ہے کہ جو انہوں نے کل زبان دی تھی, اور رات کو تو محمود خان اچکزئی کہہ رہے تھے کہ ڈی چوک کے اندر بھی ہمیں یہ کرنی پڑی تو ہم کریں گے, انہوں نے اپنی اس زبان کو پورا کیا ہے. اور انہوں نے آج کانفرنس کا انعقاد, لوگ پہنچ گئے, اب کیا کریں گے, گرفتار کر لیں گے, روک لیں گے, چلیں. دوسرا یہ ہے کہ آپ ٹی وی پہ آرڈر دیں گے, ٹی وی پہ نہیں دکھائیں گے, نہ دکھائیں, یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, لوگوں کے پاس چیزیں پہنچ جائیں گی, آپ روک نہیں سکتے. اچھا ایک اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جی ایچ کیو حملہ کیس کی جو سماعت ہے وہ اڈیالہ کے اندر نہیں ہوگی بلکہ راول پنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر ہونی تھی, اور یہ بتایا جانا تھا کہ اگلی سماعت کب ہوگی, یہ نہیں کہ پروسیڈنگز, ویسے پہلے تو بہت جلدی تھی نا جی. تو اس کی سماعت آج ہوئی ہے, اور بغیر کسی سماعت کے جو کارروائی ہے وہ آگے بڑھا دی گئی ہے, اور آج جو سماعت ہونی تھی وہ 12 مارچ تک ملتوی کر دی گئی ہے. اور اب آخری جو سماعت تھی وہ 16 فروری کو ہوئی تھی, تو 16 فروری کے اب 12 مارچ کو, جس کا مطلب ہے تقریباً 1 مہینہ. اور اب آپ نے پہلے ہر ہفتے کرتے تھے, اب اس کو کھینچنا چاہتے ہیں. اب اس کی وجوہات کیا ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید اس وجہ سے کہ عمران خان اپنی پارٹی سے یا باقی لوگوں سے مل رہے تھے تو آپ نے اس چیز سے روکنا ہے. چلیں آپ نے اگر اس سے اس طرح سے روک کے سمجھتے مسئلے کا آپ کا حل نکل سکتا ہے تو آپ کو نکال لیں, آپ کو کون